चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स, नदीम शेख साहब, अब्दुल गफूर पराचा साहब, मैं आप सबको रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्रीज़ की इस मुनक़्क़दा तक़रीब पर खुशामदीद कहता हूँ। आप सबको अस्सलाम अलैकुम। बड़ी मेहनत से ये तक़ारीब सजाई जाती हैं और यकीनन बड़ी मेहनत के साथ आप उसमें से तलाश करते हैं जो परफॉर्मर्स हैं ताकि उनको रिकगनाइज़ करें। आप सबको मुबारकबाद देता हूँ कि आपने अपनी फ़ील्ड के अंदर दूसरों के मुकाबले में बेहतर काम किया, तो आपको माशरा, मईशत और चैम्बर्स आपको इस सिलसिले में रिकगनाइज़ करते हैं ताकि आपको देखकर दूसरे लोग भी इस तरफ कोशिश करें। स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज़ दुनिया में जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया 100-200 150 साल पहले से, उससे पहले सारा कारोबार, सारा काम जो है वो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज़ का ही था। छोटे काम, छोटी चीज़ें, और यही माशरे की बुनियाद बनते थे। और फिर जैसे जैसे बिजली और जैसे जैसे स्टीम इंजन और जिस अंदाज से पावर आ गई इंसान के हाथ से, वो मामला बढ़ गया कि ताकत जो है वो एनर्जी के ज़रिए बड़ा काम और बड़ी चीज़ उठाने का और बड़ी चीज़ करने का। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के साथ इंडस्ट्रीज़ भी फ़रोग़ पाईं। मगर अगर आप दुनिया की तरफ नज़र डालें तो इंडस्ट्री जो है वो डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर भी 30-40% उनका कमाल होता है, मगर बाकी सारे स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज़ रहते हैं। मैं आपसे ज़िक्र करूं कैसे, कितने लोग जो हैं वो माशरे के अंदर इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखते हैं। ज़्यादातर लोग अपना कारोबार करते हैं, कई दुकानें खोलते हैं, घरों के अंदर काम करते हैं, सारी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, अस्पताल खोलते हैं, क्लिनिक्स खोलते हैं, डॉक्टर्स बनते हैं। इस तरह से तो ज़्यादातर तबका पाकिस्तान के अंदर भी 40% इसमें इन्वॉल्व है। मगर बाज़ ममालिक के अंदर दुनिया में जनरल फिगर, अच्छा फिगर 70% है स्मॉल इंडस्ट्रीज़। और इस वक्त दुनिया में जिस अंदाज से ममालिक तरक्की कर रहे हैं, तो उन ममालिक की तरफ हम देखते हैं जहाँ से इस किसी भी सिलसिले में ज़्यादा तरक्की हो। कोई अगर कॉटन ज़्यादा बनाता है तो कॉटन बेस्ड ममालिक की तरफ, यानी ऑस्ट्रेलिया, चाइना, इंडिया भी हमसे ज़्यादा कॉटन की यील्ड है एग्रीकल्चर के अंदर, तो उस तरफ देखते हैं। तो इसी तरह से जब हम स्मॉल इंडस्ट्रीज़ की तरफ देखते हैं तो चाइना ने एक बड़ा कमाल किया कि उसके यहाँ कॉटेज इंडस्ट्री, हर चीज़ में कॉटेज इंडस्ट्री है, हर मैन्युफैक्चरिंग के अंदर। यानी चाहे आप अमेज़ॉन देखें, चाहे उनका अपनी सप्लाई चेन्स देखें, तो वो कॉटेज इंडस्ट्री से चल रहे हैं। जितनी मरतबा भी मैं चाइना गया हूँ पिछले 20-25 साल के अंदर, तो हर जगह मैंने ये देखा कि अगर सिर्फ हार्ड ड्राइव्स भी हैं, कंप्यूटर्स भी हैं, तो वो कॉटेज इंडस्ट्री के तौर पर वो बना रहे हैं और उसको असेंबल कर रहे हैं, और असेंबल करके छोटी छोटी दुकानों के अंदर ये सारी चीज़ें बिक रही हैं। तो बड़ी इंडस्ट्री चीज़ें भी बनाती है, छोटी इंडस्ट्री उसके साथ काम करती है। मुझे बड़ी खुशी हुई यहाँ पर कि जेम्स को और जेम को रिकग्नाइज़ करके भी आपने एक अवार्ड दिया। आपको सिर्फ एक मिसाल देता हूँ कंपैरिजन का। दुनिया के अंदर डायमंड जहाँ माइन होता है दुनिया में, एम्स्टरडैम जाता है, हर जगह से एम्स्टरडैम जाता है, फिर वो इंडिया जाता है, सबसे बड़ी तादाद इंडिया जाती है, और इंडिया में वो कॉटेज इंडस्ट्री में डिस्ट्रीब्यूट होता है। उसकी जेम कार्विंग करते हैं, पॉलिशिंग करते हैं, वापस एम्स्टरडैम जाता है टू द मेन मार्केट। इंडिया जेम्स नहीं प्रोड्यूस कर रहा है इतना जितनी वो उसकी ट्रिमिंग कर रहा है। अच्छा, और मैं आपसे सिर्फ जिक्र करूं, जिन लोगों को पता नहीं है, ज्वेलर्स को तो पता होगा, आपसे सिर्फ जिक्र करूं कि एक जयपुर, एक शहर पिंक सिटी, अगर वहाँ पर आप जाकर देखें तो 35,000 औरतें हैं जो जेम कार्विंग के अंदर लगी हैं। 35,000। कैन यू इमेजिन? इट्स नॉट अ बिग सिटी। 35,000 औरतें क्या है, और क्या है उनके टूल्स, उनका टूल स्ट्रेच। हम अपनी ज़बान में कहते हैं एक सान था, सान है, सान उसको कहते हैं जो व्हील घूमता है, रेगमाल उसमें लगा होता है, रेगमाल जैसी ग्रिट लगी होती है, और एक लाक होती है और इंस्ट्रूमेंट होता है कि वो जेम को पकड़कर उस पर ग्राइंड करते हैं और ये मैग्नीफाइंग ग्लास से देखते हैं। कोई बड़ी टेक्नोलॉजी नहीं है, छोटे मोटर्स, सान और वो ट्वीज़र, उससे पकड़कर वो जेम कार्विंग करते हैं। और ट्रेनिंग, मेरा ख्याल से कि किस तरह से किस जेम को कार्व किया जाए, ये चंद दिनों की ट्रेनिंग से बात हासिल हो जाती है। अच्छा, ये एक मिसाल आपको दी, मैं समझता हूँ कि बहुत सारी मिसालें हैं जिसके अंदर ये छोटी स्किल सेट्स जो हैं ये कॉटेज इंडस्ट्री को इस्टेब्लिश करते हैं।
چھوٹے سکل سیٹس. اچھا یہ اور پاکستان کے لیے تو بے انتہا ضروری ہے. جب تک ہم اپنی تعلیم پر توجہ نہیں دیں گے تو ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جو بیچارے بچے تعلیم سے محروم رہے ہیں یا پوری تعلیم حاصل نہیں کر سکے، تو ایک تو ان پڑھ آدمی ہے جو بیسیکلی فزیکل لیبر کرتا ہے، سامان اٹھاتا ہے، سامان رکھتا ہے، ایک چوکیدار بنتا ہے، مڈل ایسٹ میں جاتا ہے، کنسٹرکشن انڈسٹری میں اس کو لگایا جاتا ہے کہ بھئی یہ مٹی یہاں سے لے جاؤ، گارا یہ اٹھا لو، اتنا ویل بیرو چلا لو. اس سے دوسرا لیول ہے تھوڑا سا سکل سیٹ ہم دے دیتے ہیں. اچھا اس کی بھی بے انتہا ضرورت ہے. تھوڑا سا سکل سیٹ گاڑی چلا لیتا ہے، تھوڑا سا سکل سیٹ کے اندر کارپینٹر بن گیا، پلمبر بن گیا، دیکھ کر وہ بن گیا، تو وہ سکل سیٹ دے دیا. تیسرا لیول اس سے زیادہ کوئی سکل سیٹ، جیسے میں نے بتایا کہ جیم کارونگ انڈسٹری ایٹسٹرا ایٹسٹرا. اس وقت دنیا کے اندر اتنی بھوک ہے پروڈکٹس کی کہ دنیا اس کو میچ نہیں کر پا رہی. لہٰذا بڑی ڈسٹریبیوشن کمپنیز بن گئیں، مثال کے طور پر امیزون اور مثال کے طور پر علی بابا ہیں، بڑی ڈسٹریبیوشن کمپنیز پاکستان کے اندر بھی بہت ساری آ گئیں. ان کو یہ معلوم ہے، جو پہلے تاجر کرتا تھا کہ وہ جب اس کے جو بائرس تھے وہ اسی کی نالج ہوتی تھی اور بتاتا بھی زیادہ نہیں تھا، اور سکل سیٹس کبھی بتاتا بھی نہیں تھا. جیسے سلک ہے، چائنا میں جب بنتی تھی تو چائنیز بڑا اس کا اہتمام کرتے تھے کہ یہ سکل سیٹ کسی کو پتہ نہ چلے کہ سلک کیسے بنتا ہے. پھر آہستہ آہستہ یہ بات کھلتی جاتی ہے. تو یہ اہتمام سکل سیٹس ٹرانسفر کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر سب سے زیادہ اگر ملک ترقی کرے گا تو وہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کے ذریعے کرے گا، نمبر 1. نمبر 2، دوسری میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے اندر سب سے زیادہ آسان آئی ٹی سیکٹر ہے، جو اس بات کا اہتمام کرتا ہے کہ اس کو بیچ بھی سکے. اچھا آپ یہ دیکھیے، اس وقت کوئی بھی بزنس ہو، کوئی کاروبار ہو، میں اپنے پوتوں کو پچھلے دنوں وہ میرے پاس آئے تھے تو میں ان سے یہ کہہ رہا تھا کہ کوئی بھی پروفیشن تم اختیار کرو گے تو اس کی ایک ٹانگ وہ پروفیشن ہے، چاہے وہ ڈاکٹری ہو، چاہے وہ میڈیسن ہو، چاہے وہ ہومیوپیتھی ہو، چاہے وہ اینی تھنگ، اور دوسری ٹانگ آئی ٹی ہے. اس وجہ سے کہ ہر پروفیشن کے اندر آئی ٹی کا کنٹریبیوشن اس کی نالج بیس میں بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے. صرف وہی نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آئی ٹی کے ذریعے وہ مارکیٹ کر سکتا ہے. کوئی پروفیشن، میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں، اگر آپ لوگ خود اس کے اوپر حصہ دار نہیں بنیں گے تو اب کوئی پروفیشن آئی ٹی کے بغیر رہے گا نہیں. یعنی آلریڈی آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے کہ آپ لوگ اپنے کاروبار کے اندر جب مارکیٹس میں چیزیں بھیجنے جاتے ہیں تو آئی ٹی ڈپینڈنٹ ہے، آپ اس کی مارکیٹنگ ڈپینڈنٹ ہے، فیس بک ڈپینڈنٹ ہے، چھوٹے کاروباری فیس بک ڈپینڈنٹ ہے. یہاں گھر بیٹھے بیٹھے لوگ دنیا بھر کے اندر سپلائی کر سکتے ہیں. یہ تو پاکستان کے لیے بہت بڑی آسانی بن گئی. کیوں بن گئی؟ اس لیے بن گئی کہ ممکن ہے پاکستان کے سیکٹرز مالی مشکلات کی وجہ سے آج پروڈکٹس اتنی خریدنے کے قابل نہ ہوں، بس دنیا کے اندر تو بھوک ہے پروڈکٹس کی، تو لہٰذا آپ کی پروڈکٹ کو مارکیٹ چاہیے. دیٹس آل. آپ سب جن کو انعامات ملے ہیں، آپ سب جانتے ہیں کہ یو آر ریڈی کہ آپ کو کل آپ کے آرڈرز ڈبل ہو جائیں تو آپ اپنا کام اور بڑھ جائے گا، ٹربل ہو جائیں اور بڑھ جائے گا. ایوری ون آف یو نیڈز آرڈرز. ٹھیک ہے نا؟ اب پاکستان کی معیشت اگر اس بات کی اجازت نہیں دے رہی کہ ہو رہا، تو دنیا کی معیشت موجود ہے. لہٰذا آئی ٹی سیکٹر کے ذریعے انٹرنیشنل مارکیٹنگ اور مارکیٹنگ سکل سیٹس کو ایکوائر کریں.